बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी नाज़रीन, इतनी प्यारी दुआ जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ, मस्जिद की तरफ जाते हुए ये दुआ पढ़नी चाहिए। अगर आप इसका तर्जमा सुन लेना, आप सोच नहीं सकते आप अल्लाह ताला से क्या मांग रही है। वो दुआ क्या है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। اللهم اجعل في قلبي نورا وفي لساني نورا وفي سمعي نورا وفي بصري نورا ومن فوق نورا ومن تحت نورا وعن يمين نورا وعن شمال نورا ومن إمام نورا ومن خلف نورا واجعل في نفسي نورا وأعظم لي نورا وعظم لي نورا واجعل لي نورا